औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत न्यूज़ के मौज़े सामीन, हकीकत न्यूज़ में खुश आमदीद। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने 17 जनवरी 2019 को रिटायर हो जाना है और दुश्मन अनासिर क्या कह रहे हैं साकिब निसार के बारे में और साकिब निसार ने क्या किया है अपने दौर में, मुकम्मल तौर पर आप आपको इस वीडियो में बताएंगे। और साफ तौर पर जो नज़र आ रहा है, जो दिखाई नहीं दे रहा दुश्मन अनासिर को, मुकम्मल तौर पर बताएंगे। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम अहबाब से इस बात की गुजारिश करूँगा जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगी बेल भी प्रेस कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। चीफ जस्टिस साकिब निसार वो हस्ती हैं जिन्होंने इतने बेहतरीन डिसीजन लिए, उतने बहादराना तौर पर डिसीजन लिए कि दुनिया की हिस्ट्री में, पाकिस्तान की हिस्ट्री में उनका नाम लिखा जाएगा। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने करप्शन के खिलाफ जो फैसले किए, मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ जो फैसले किए, आप के सामने हैं। मियाँ नवाज शरीफ जेल में हैं, तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के लीडर वो भी इस वक्त जेल में हैं, और इसके अलावा जरदारी का केस भी चल रहा है। और सारे मामला जितने भी आपने देखे हैं 2018 में, 2019 की शुरू में, सारे साकिब निसार ने किए हैं। साकिब निसार की अगर बात करें तो सोशल मीडिया पे इस वक्त बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा चल रहा है साकिब निसार के बारे में, और तमाम दुश्मन अनासर ने एक इतनी बड़ी साजिश रच दी है कि साकिब निसार को बदनाम कर दे। सोशल मीडिया पे बहुत सारी चीज़ें आप देखेंगे जिसमें साकिब निसार के बारे में बात की जा रही है। वो हमारे चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने ग्रैंड ऑपरेशन करवाया है गैर ज़रूरी तजावज़ात पे, जिसमें उन्होंने किसी को भी नहीं बख्शा। जो अब आप ये चीज़ें सोशल मीडिया पे फैला रहे हैं वो दुश्मन अनासर हैं, और आपको हकीकत न्यूज़ और हकीकत टीवी ने इस बात से आगाह किया था 2018 के एंड में भी और 2019 के शुरू में भी कि इस किस्म के प्रोपेगेंडे आप अपने लीडरों के बारे में, अपनी अदालतों के बारे में, पुलिस, रेंजर, हर चीज़ के बारे में आप बहुत सारे प्रोपेगेंडे देखेंगे। 2019 का आगाज़ इन लोगों ने बहुत मुश्किल कर देना था आप के लिए। आप जिस तरीके से देखें, आप लोग हर उस जंग में शामिल होते हैं जो जंग हकीकत न्यूज़ लड़ रहा है, आपके गुमनाम हीरोज़ लड़ रहे हैं, आपकी आर्मी लड़ रही है, आपके प्राइम मिनिस्टर लड़ रहे हैं, क्योंकि कुछ हमारे फौजी बॉर्डर पे लड़ते हैं, पीछे उनके फौजी लीडर उनको सपोर्ट करते हैं, अदालतें फैसला करती हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑर्डर जारी करते हैं। हम दुश्मन के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, वीडियोस बनाते हैं, आप हमारी मदद करते हैं, वीडियोस को देखते हैं और अपनी राय, अपने कमेंट से हमें आगाह करते हैं, वीडियोस को शेयर करते हैं। वो वीडियोस शेयर होती हैं और ये हमारी आवाज़ बनकर लोगों के कानों में गूंजती है, और आप लोगों की ताकत हमारे साथ होती है, तो हम सारे ये फैसलों में अपनी अदालतों के, अपने प्राइम मिनिस्टर की मदद करते हैं। मौजूद सामीन, साकिब निसार का सबसे बड़ा जो डिसीजन जरदारी के बारे में, नवाज शरीफ के बारे में, ख्वाजा ब्रदर्स के बारे में, तहरीक लब्बैक की लीडरशिप को अंदर करने के बारे में, ये सफ़े हस्ती में कभी मिटने वाला भी नहीं है। इतने बहादुर चीफ जस्टिस पाकिस्तान को पहले कोई भी नहीं नसीब हुई है, और चीफ जस्टिस साकिब निसार ने अपनी अलविदाई तकरीर में भी बहुत जज्बाती बातें की, और वो इस बात को उन्होंने आगाह किया है कि हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान है, उसके बाद सारे मामलात हैं। अदालतें ना किसी से डरती हैं और ना किसी से डर के फैसला करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह चीफ जस्टिस साकिब निसार ने बहुत बहादुराना फैसला करते हैं, और हकीकत न्यूज़ इसी उम्मीद के साथ एक अल्लाह ताला की ज़ात पाक से दुआ भी करेगी कि आगे आने वाले हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, आसिफ सईद खोसा, वो भी इसी तरीके से बहादुराना तौर पर काम करें। मौजूद सामीन, आप ये बात है समझ लें कि जो चीज़ें सोशल मीडिया पे डिस्कस की जा रही हैं और आखिरी दिन साकिब निसार के गलत करने की जो सारी साजिशें हो रही हैं, उसके लिए आप तैयार हो जाएं। 17 जनवरी में से कुछ दिन बाकी हैं, 5 से 6 दिन बाकी हैं, और ये 5 से 6 दिन साकिब निसार की ज़िंदगी के बहुत इंपॉर्टेंट हैं और यादगार तरीन दिन हैं। पूरी सोशल मीडिया पे इस वक्त चीफ जस्टिस साकिब निसार डिस्कस किए जा रहे हैं, उनकी सारी जो जितनी भी स्ट्रगल उन लोगों ने अपनी ज़िंदगी में की, या जितने भी फैसले उन्होंने करप्शन के ख़िलाफ़ किए, मनी लॉन्ड्रिंग के ख़िलाफ़ किए, और मियाँ नवाज शरीफ को पहले भी अडयाला जेल का रुख करवाया, फिर कोट लखपत जेल का करवाया, जिसमें उनके दामाद भी शामिल थे, बेटी भी शामिल थी। मौज़े सामीन, ये वो एक थप्पड़ है उन तमाम दुश्मन अनासर को जो चीफ जस्टिस साकिब निसार के बारे में बातें कर रहे हैं, जो कह रहे हैं कि उन्होंने ये फैसला किया, वो फैसला किया। आप ये देखें कि हर फैसला आपकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं आएगा। जो शवाहिद, जो चीज़ें उनके सामने पेश होती हैं, साकिब निसार ने इस बात को भी वाज़ह किया कि हम हमेशा वो डिसीजन लेते हैं जो डिसीजन अच्छा होगा, ईमानदारी पे होगा, हम हमेशा उस डिसीजन को सपोर्ट करते हैं। अदालतों का काम ये होता है कि वो अपने प्राइम मिनिस्टर का भी एहतसाब करे, अपनी कचहरी का भी एहतसाब करे, उसके अलावा आर्मी का ये सपोर्ट होती है कि
اور گمنام ہیروز، GIT، نیب، یہ مل کر ایک ایسا پیکج ہوتے ہیں حکومت کے لیے کہ جو کبھی بھی نہ مٹنے والا ہوتا ہے۔ الحمدللہ آپ یہ بات مکمل طور پر سمجھ چکے ہیں کہ ہمارے پاس ورلڈ کی ٹاپ ایجنسی ISI ہے، ورلڈ کی ٹاپ آرمی ہے، جس کا پوری دنیا میں بول بالا ہے۔ آپ کو اس بات کا واضح کرتا چلوں کہ یہ ایک ثبوت ملا ہے جو 20 منٹ میں ہماری ایجنسیوں نے، ہماری رینجرز نے، ہماری پولیس نے چائنا قونصلیٹ پہ ہونے والے حملے کو 20 منٹ میں مار گرایا تھا دشمن عناصر کو، اور یہ اسی وقت آپ کو حقیقت نیوز نے بھی بتایا تھا کہ چائنا قونصلیٹ پہ جو حملہ کیا گیا ہے اس کے پیچھے بھارت ہی ملوث ہے، اور الحمدللہ ہماری وہ بات پوری ہوئی ہے، اور اس کے پیچھے جتنی بھی پیشگوئیاں اور آپ کے گمنام ہیروز نے جو رپورٹ دی ہے اور یہ سارے معاملات سامنے آئی ہیں، اس میں یہی بات واضح ہوئی ہے کہ چائنا قونصلیٹ پہ حملہ انڈیا نے ہی کروایا تھا، انڈیا کی ملوث رات ہی پیچھے، اور ان کے مقاصد یہ تھے کہ سی پیک کا جو منصوبہ ہے ان کو ہمیشہ سے کھٹک رہا ہے۔ حقیقت نیوز نے کھلم کھلا بتایا تھا کہ سی پیک کی سب سے زیادہ تکلیف اس وقت امریکہ کو ہے اور انڈیا کو ہے۔ سی پیک کے منصوبے کو فیل کرنے کے لیے چائنا قونصلیٹ پہ حملہ کیا گیا، اور اس کے علاوہ سی پیک کی کچھ ایسی چیزوں پہ بھی حملہ آور ہوتے رہتے ہیں یہ لوگ اپنا زور لگا لیں۔ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی معیشت کو کوئی نہیں روک سکتا، جن کے پاس اتنے بہترین چیف جسٹس ہو، اتنی بہترین آرمی ہو، ورلڈ کی ٹاپ ایجنسی ہو، ورلڈ کے ٹاپ پرائم منسٹر ہو، اور خصوصی طور پر آپ لوگ ہم سب مل کر انشاءاللہ تعالی عزیز پاکستان کی معیشت کو آگے بڑھائیں گے۔ جتنے بھی میرے سبسکرائبر ہیں، پوری حقیقت نیوز اس وقت آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتی ہے کہ 2019 کا آغاز، 2018 کا اینڈ ہمارے لیے اتنا بہترین ہوا ہے، اور جس طریقے سے دشمن عناصر اس وقت ہمارے لیے تیار ہو رہے ہیں، ہم آپ بھی اس کے لیے بالکل تیار ہیں۔ ہم یہ کھلا چیلنج دیتے ہیں کہ آپ آئیں، آپ ہم پہ وار کریں، اگر ہم میں طاقت ہوئی تو ہم آپ کے ایک ایک چیز کا جواب دیں گے۔ الحمدللہ ہم پر امن عوام ہیں، پر امن ملک ہیں، لیکن ہمارے ملک کے خلاف جو بھی آواز اٹھائے گا، ہمارے پاس بہترین چیف جسٹس جس کے بارے میں سوشل میڈیا پہ کہرام مچا دیا ہے۔ یاد رہے کہ سوشل میڈیا ایک ایسی چیز ہے جس کا بہت بڑا استعمال زرداری نے، ملک ریاض نے، اور پوری سوشل میڈیا کا استعمال، پوری نیوز کا استعمال، نیوز چینل کا استعمال، ماڈلوں کا استعمال، ہر طریقے سے یہ لوگ استعمال کر کے آپ کے ملک کو نقصان پہنچانے کی پوری کوششیں کریں گے۔ زرداری کا کیس ثاقب نثار نے آگے کیا، بہت سارے لوگوں نے اس پہ سوال اٹھائے، چیف جسٹس کی پرفارمنس پہ بھی سوال اٹھائے۔ آپ نہیں سمجھتے کہ بیچ کے معاملات کیا ہوتے ہیں۔ کوئی انسان پاورفل ہوتا ہے، کچھ اس سے زیادہ پاورفل ہوتے ہیں، لیکن جس کے پیچھے پوری گمراہی کی ایک دکان چل رہی ہے، اس کو پکڑنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم معزز امین لگتا ہے۔ معزز امین، اب آپ یہ باتیں سمجھ لیں کہ 17 جنوری 2019 کو ثاقب نثار صاحب نے ریٹائر ہونا ہے، اور ریٹائرمنٹ کے بعد اور ریٹائرمنٹ کے آخری دنوں میں ان کے خلاف جتنے بھی پروپیگنڈے آپ لوگوں کے سامنے آ رہے ہیں، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ ہوں یا نیوز چینل پہ ہوں، یا جتنے بھی دشمن عناصر یا دشمن عناصر کی ایجنسیاں پاکستان کے مخالف کام کر رہی ہیں، وہ ثاقب نثار کو نقصان پہنچانے کے لیے بہت سارے اقدام کر رہی ہیں اور آگے بھی کریں گی۔ ہماری حکومت کو یہ چاہیے کہ ثاقب نثار نے اپنی پوری زندگی پاکستان کے لیے وقف کی ہے، اور خصوصاً 2018 جس طریقے سے کرپٹ مافیا پہ بھاری پڑا ہے، اس کا سارا کریڈٹ ثاقب نثار صاحب کو جاتا ہے۔ GIT کی رپورٹیں، نیب کو، ہمارے گمنام ہیروز کو مکمل طور پر وہ کریڈٹ جاتا ہے۔ اور اب جتنی بھی جنگ انہوں نے لڑی ہے، یاد رہے کہ جب جنگ لڑی جاتی ہے تو اس میں دونوں پارٹیاں ایک دوسرے پہ وار کرتی ہیں، پھر ایک کی جیت ہوتی ہے۔ الحمدللہ پاکستان کی جیت ہوئی ہے، لیکن جو کرپٹ مافیا جنگ میں ہارا ہے، وہ کرپٹ مافیا سوشل میڈیا کو بھی استعمال کرے گا، اور عملی طور پر بھی چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ حقیقت نیوز اپنی حکومت سے اپیل کرے گی کہ ثاقب نثار کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو مکمل سیکورٹی پروٹوکول دیا جائے، تاکہ آنے والی زندگی میں ان کے معاملات بالکل ٹھیک رہیں، اور اپنے اس گمنام ہیروز کو اور اپنے چیف جسٹس آف پاکستان کو ان کی کاوشوں کا مکمل طور پر نتیجہ ملنا چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ چیف جسٹس پاکستان ہمارے وہ چیف جسٹس ہیں، ان سے پہلے بھی بہت سارے چیف جسٹس آف پاکستان تھے، لیکن ان کی کارکردگی، ان کی پرفارمنس پوری دنیا پہ کہرام مچ گیا، کیونکہ کرپٹ مافیا جس پہ پچھلے 20 سے 25-30 سالوں میں کسی نے بھی ہاتھ نہیں ڈالا، چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار نے ہاتھ ڈالے، اور ہم دلی طور پر حقیقت نیوز کی پوری ٹیم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ساتھ ساتھ حقیقت نیوز آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتی ہے دل سے، کہ آپ لوگوں کی محبت کی وجہ سے حقیقت نیوز اتنی ویڈیوز بنا پاتا ہے۔ آپ لوگوں کی محبت کی وجہ سے، آپ لوگ جس طریقے سے ہمیں شیئر کرتے ہیں، اور آپ لوگوں کی سپورٹ ہے ہمارے لیے، اسی طریقے سے حقیقت نیوز، حقیقت ٹی وی انشاءاللہ تعالی عزیز آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے ویڈیوز لاتا رہے گا۔ معزز سامعین، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کے بارے میں اپنے کمنٹ سے ہمیں ضرور آگاہ کریے گا، اور اگر آپ کو
ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس کو شیئر بھی کر دیں، اور جاتے جاتے ایک ہی نعرہ، پاکستان زندہ باد۔